अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और खैरियत से हूँ। तो फ्रेंड्स, आज का जो व्लॉग है वो आप लोगों ने टाइटल से तो रीड कर ही लिया होगा। और आज का व्लॉग मैं कैसे, कहाँ से, किस बात से स्टार्ट करूँ, यकीन जाने मुझे समझ में नहीं आ रहा था। और मैं जो हूँ ना, थोड़ा बहुत हैरान भी हूँ और दिल बर्दाश्ता भी हूँ। जो हमारे इतने बड़े बड़े टॉप के यूट्यूबर्स हैं, मुझे नहीं लगता उनमें से किसी ने भी इस टॉपिक पे बात करी है। मैं पूछती हूँ क्यों, आखिर क्यों बात नहीं करी? क्या आप में से किसी का फ़र्ज़ नहीं बनता था कि इस टॉपिक पे बात की जाए? मतलब फेसबुक, सोशल मीडिया का हर प्लेटफॉर्म इस चीज़ से भरा पड़ा है। मैं बात कर रही हूँ, आज जो हमारा टॉपिक है, पिछले दिनों आप सब जानते हैं जो हमारे पाकिस्तान के कराची मुल्क में वाक़या गुज़रा है, सारिम वो मासूम बच्चा। आप लोगों ने उसकी तस्वीर देखी होगी, किस कदर प्यारा और किस कदर मासूम बच्चा। उसने किसी का क्या बिगाड़ा था? उसका क्या कसूर था उस मासूम बच्चे का कि उनके माँ बाप को इतनी सख्त सज़ा दी गई उसकी कि उनका बच्चा, उनका जिगर का टुकड़ा ही उनसे छीन लिया गया? आखिर क्यों और कब तक होगा? आखिर ये मुझे ये समझ नहीं होता, कब तक? उसका जो बाप आज फरियाद कर रहा है कि हमारी पुलिस इन चीज़ों में क्यों नाकाम है, आखिर क्यों? यकीन करें, वीडियो में बना रही हूँ ना, मेरे अंदर से दिल रो रहा है, क्योंकि मैं ख़ुद भी एक मदर हूँ। अगर हमारे बच्चे आने में उनको थोड़ी सी देर हो जाती है तो हम लोग किस कदर परेशान हो जाते हैं। उनका बच्चा 10 से 11 दिन लापता रहा। और हमारी कराची की, मैं कहती हूँ कराची क्या, पूरे पाकिस्तान की पुलिस का ये अलमिया है कि उस एक नन्ही सी जान को, मासूम से बच्चे को तो तलाश नहीं कर सके। जिसने किडनैप करा था, जो किडनैपर था, उसी ने उसको लाके आखिरकार वहाँ फेंका तो वो मिला। पर उससे पहले जब इन्वेस्टिगेशन सारी हुई है तो उसमें पता चला कि जो डेड बॉडी है वो 3 से 4 दिन पुरानी है। लेकिन वो बच्चा तो 10 से 11 दिन पहले से ना लापता था ना। तो जो 5-6 दिन, 7-8 दिन वो बच्चा ज़िंदा रहा है, तब हमारी पुलिस नहीं ढूंढ सकी उस बच्चे को कि वो ज़िंदा सलामत उनके माँ बाप को ला के दे सकती, थमा सकती। आखिर अगर हमारे साथ कुछ बुरा होगा तो हम यहाँ किसके पास जाएंगे? हम तो पुलिस स्टेशन ही जाएंगे ना, पुलिस के पास। लेकिन अगर पुलिस ही हाथ उठा लेगी कि हम आपकी कोई मदद नहीं कर सकते, हम आपकी हेल्प नहीं कर सकते, तो फिर आखिर हम सादी अवाम कहाँ जाएगी? इस बात का कोई जवाब है? आखिर कब तक ऐसा चलेगा, कब तक? इससे पहले भी एक, आई थिंक मैं नाम भूलूँ, क्या ज़ैनब नाम था, क्या नाम था उस बच्ची का, वो भी इसी तरह से लापता हुई और फिर मिली। आखिरकार वो भी, उसकी भी लाश मिली बोरी में बच्चे मिल जाते हैं लेकिन मुर्दा हालत में। क्या फ़ायदा? आप बच्चे वापस कर रहे हैं, रिटर्न कर रहे हैं, मार के उनकी जान लेके। आखिर उन मासूम बच्चों ने आप लोगों का बिगाड़ा क्या है? मैं ये कहती हूँ, जो जिनके हाथ हैं, जो जिन हाथ से उनको मारते हैं बच्चों को, वो इंसान हैं? आप लोग क्या समझते हैं वो लोग इंसान कहलाने के लायक हैं? मैं कहती हूँ वो दरिंदे हैं, दरिंदों से भी ज़्यादा बदतर है। उनके लिए शायद कोई अल्फाज ही नहीं है इस दुनिया में कि बोले जा सके। किन हाथों से उनका होता है कि हम उनका गला घोटें, उनको दबाएं, उनको मारें? मतलब आप इंसान है ही नहीं है। इंसान के नाम पे आप जानवर और हैवान से भी बदतर कोई चीज़ है। किस तरह से आप लोगों का हाथ उठता है कि किसी मासूम की आप जान ले सकें, और वो भी वो बेगुनाह जिसने आपको किसी चीज़ में, वो आपके इन्वॉल्व नहीं, ना उसने आपके किसी अच्छे में ना किसी बुरे में। वो एक मासूम बच्चा जो एक मदरसा गया था अपने पढ़ने के लिए कुरान शरीफ, और उसको वापस वो अपने घर नहीं पहुंच सका। कहती हूँ उसके माँ के दिल पे क्या गुजरी होगी, उसके बाप के दिल पे। आप उनकी बात सुने, उनके पेरेंट्स का इंटरव्यू सुने, तो मैं कहती हूँ दिल फट रहा होता है। उनके शायद 3 बेटे हैं और बीच वाला बेटा, उनकी मदर उनके इंटरव्यू में कितनी तारीफ़ करी थी कि मेरा सारिम बेटा इतना अच्छा बच्चा, इतना फर्माबरदार। अब उसकी तस्वीर देखें, मैं कहती हूँ उसकी तस्वीर देख के इतना दिल खून के आंसू रो रहा है। जगह जगह जहाँ ये वाक़या हुआ है पोस्टर लगे हुए हैं, और क्या कहा जाए, बस मतलब कि अल्फाज ख़त्म हो जाते हैं कुछ भी कहने के लिए। यही बहुत बड़ा हमारा जो है ना, ये कमज़ोर एक अलमिया है कि हमारी पुलिस जो है ना, हमारी इस मामले में कहीं कोई हेल्प नहीं कर सकती। यही होता चला है सालों साल से कि जो बेगुनाह हैं वो जेल में पड़े हुए हैं और जो गुनहगार हैं वो बाहर घूम रहे हैं। यही होता आ रहा है। क्या अब तक इस बात को कितने दिन हो चुके हैं? अब तक ऐसा कोई स्टेटमेंट आप लोग बताएं सामने आया कि उस गुनहगार को जिसने ऐसा किया वो पकड़ के सामने लाया गया हो? नहीं, इतने दिन पुलिस यही सोचती है या सारी आवाम ये सोचे वाक़या हो गया, दिन गुजरेंगे, गुजरते चले जाएंगे, आवाम माँ बाप भूल जाएंगे। शायद आवाम भूल जाए, लेकिन वो जो माँ बाप है ना, जिनका दिल, वो अपनी ज़िंदगी की आखिरी सांस तक नहीं भूल सकते। यकीन जाने नहीं भूल सकते, कोई भी नहीं भूल सकता। मतलब मैं कहती हूँ किस तरह से हमारा ये चल रहा है निज़ाम, किस तरह से हम लोग किस डगर पे जा रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। आज हम उस मुल्क में रह रहे हैं जहाँ पे बच्चा
بوڑھا اور جوان تینوں محفوظ نہیں ہے، تینوں کی عزت جان مال کچھ محفوظ نہیں ہے، چاہے وہ بوڑھا ہو، جوان ہو یا بچہ ہو۔ مطلب 3-4 سال کے بچے کے ساتھ آپ تو تصور کر سکتے ہیں، سوچ سکتے ہیں، مطلب سوچ کے کیا کہنا چاہیے، گھن سی آ رہی ہے کہ اس بچے کی گردن کی ہڈی ٹوٹی ہوئی ملی، سر کی ہڈی ٹوٹی ہوئی ملی ہے، جسم پہ جگہ جگہ چوٹ کے نشانات ہیں۔ وہ معصوم کتنی اذیت میں رہا ہوگا، اس کو کتنی تکلیف دی ہوگی۔ اتنے سردی کے جب وہ اغوا ہوا ہے تب کتنی زیادہ ٹھنڈ تھی، کتنی زیادہ، مطلب بات کیا اس موضوع پہ کری جائے کچھ سمجھ نہیں آ رہا۔ ہاتھ جوڑ کے پولیس والوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز اگر آپ کے پاس کوئی ایسے پیرنٹس آتے ہیں یا کوئی بھی آتا ہے تو آپ اپنی جان توڑ لگا دیں، جان توڑ کوشش کریں کہ آپ لوگ اس تک پہنچ سکیں۔ اگر آپ لوگ بھی نہیں پہنچ سکیں گے تو پھر آپ یہ بتائیں کہ ہم عام انسان، ہم عام عوام کس طرح سے ان لوگوں سے پہنچ سکتے ہیں۔ ہم تو کچھ کر ہی نہیں سکتے، ہم تو آپ لوگ کے آسرے پہ ہیں کہ آپ لوگ ہمارے ہیلپر ہیں، آپ لوگ ہماری ہیلپ کریں گے۔ لیکن اگر آپ ہی لوگ ہاتھ اٹھا لیں گے، ہم بیٹھے رہیں، ہم کڈنیپر کا انتظار کریں، یہی نہیں پتہ چل رہا تھا کہ وہ کڈنیپ ہوا ہے یا کیا ہوا ہے، کتنے عرصے بعد تو یہ پتہ چلا، پھر ان دا اینڈ ہوا کیا، وہ بچہ ملا بھی تو لاش کی صورت میں، کیا فائدہ ہوا؟ کچھ فائدہ ہوا؟ وہ زندہ سلامت مل جاتا، اپنے ماں باپ کے گلے لگ جاتا، ان کے دل کو سکون مل جاتا، لیکن وہ سکون تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے چھین لیا گیا، ہمیشہ کے لیے۔ اب عید آئے گی، بقرعید آئے گی، ان کے ماں باپ کے دل پہ اپنے تینوں بیٹوں کی، تینوں بچوں کی تیاری کرتے ہوں گے، وہ سب کے کپڑے لاتے ہوں گے، اب اس عید پہ ان کا کیسا دل ہوگا؟ سوچ کے دیکھیں، جو پیرنٹس ہیں ان کے دل میں کہتی ہوں کہ پھٹ جانے والا مقام ہے سچ میں۔ جو کچھ ہوا ہے اچھا نہیں ہوا ہے، برا نہیں، انتہائی برا ہوا ہے۔ یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آگے مزید ایسا کوئی واقعہ نہ ہو، کسی کے ساتھ نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہر بچے اور ہر بچی کی عزت و آبرو، جان و مال کی حفاظت کرے۔ بس یہی ہو سکتا ہے کہ صرف ہم سب اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں، کیونکہ اگر آپ کسی ادارے یا کسی نظام کے پاس جاتے تو مجھے لگتا ہے آپ کو خالی ہاتھ ہی لوٹنا پڑے گا، کیونکہ وہ خود کچھ نہیں کر سکتے، نہ وہ کچھ کر کے دے پائیں گے، نہ کچھ کر کے دیا ہے آج تک انہوں نے۔ اتنے دن گزر جانے کے بعد آج اس کڈنیپر جس نے بھی حرکت کری اس کو پکڑ کے سر عام پھانسی دینے کا مقام ہے کہ اس کو سر عام پھانسی دیں، اس کو دکھائیں کہ کون تھا وہ درندہ۔ پر اتنے دن گزر گئے، کوئی رزلٹ نہیں، زیرو، صفر، جہاں سے شروع ہوئے تھے وہیں پر ہی۔ بچہ کہاں گیا کہاں آیا کچھ کسی کو نہیں پتہ۔ بس کیا کہ تھوڑے دن گزریں گے سب بھول جائیں گے، ہوتا یہی ہے، چلتا یہی ہے، ہمیشہ سے یہی ہوا ہے۔ بہرحال ویڈیو بہت لمبی نہیں کرنی، مجھے اس ٹاپک پہ بات کرنی تھی، آپ لوگوں سے بولنا تھا کہ جو میرے یوٹیوبر فیملی ہے، میری جو اس فیملی، میری یوٹیوب کی فیملی کے ساتھ آپ جو لوگ جڑے ہوئے ہیں، جو میری یہ ویڈیو دیکھیں، آپ سب سے میری ریکویسٹ ہے کہ پلیز اپنے بچوں کی خود سے حفاظت کریں۔ اب وہ دور، اب وہ ماحول گیا کہ ہمارے بچے باہر نکل کے کھیل سکیں، بالکل ختم ہو گیا وہ ماحول۔ آپ لوگ خود اپنے بچوں کو پڑھ کے چاروں کل آیت الکرسی پڑھ کے دم کیجیے۔ مجھے لگتا ہے ہر کوئی کرتا ہوگا، ہر مدر کرتی ہوگی، لیکن اب وہ دور وہ آ گیا ہے مقام کہ آپ لوگ ذرا سی بھی کوتاہی نہیں کر سکتے، اتنی سی بھی نہیں۔ خود اپنے بچوں کی حفاظت کریں اور کسی پہ بھی ٹرسٹ نہ کریں، کسی ایک سنگل بندے پہ بھی نہیں۔ آج کل وہ دور مقام ہے ہی نہیں کہ آپ کسی پہ بھی ٹرسٹ کر سکیں۔ اور بس یہی ویڈیو کو اینڈ کر کے میں یہی بولوں گی کہ جو سارے ان کے پیرنٹس ہیں، اللہ پاک ان کو صبر و حوصلہ دے، یہی کہہ سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو صبر عطا کرے، اور ان کا جو معصوم پھول ان سے چھین لیا گیا ہے بنا قصور کے، اللہ تعالیٰ اس معصوم پھول سارم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور ہمارے جو بھی ادارے ہیں ان سے گزارش ہے کہ اللہ نہ کرے کوئی دوبارہ ایسا واقعہ ہو یا ہمارے سامنے، لیکن اگر ہو جائے تو پلیز آپ لوگ اپنا حد الامکان کوشش کریں اور یہ سوچیں گے، دیکھیں ہمارے گھروں میں بھی بچے ہیں، اگر آپ اپنا بچہ سوچ کے سمجھ کے کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی آپ کی مدد کرے گا۔ میری ویڈیو آج کی یہیں تک کی تھی، امید کرتی ہوں آپ سب کو کچھ موٹیویٹ ہوئے ہوں گے اور آپ لوگ اپنے بچوں کی خود حفاظت کریں گے۔ تھینک یو فار واچنگ، پھر ملوں گی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔